बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आज इस वीडियो में उम्रे की गाइडेंस, उम्रे में कौन सी चीज़ें लाजमी होती हैं, ज़रूरी होती हैं और उसका आसान तरीन तरीका क्या है। सबसे पहले वीज़ा और टिकट प्रोसेस करने के बाद आपने एहराम लेना है, और एहराम के अलावा जो ज़रूरी चीज़ें हैं, अगर आप पाकिस्तान से या दुनिया किसी भी जगह से आ रहे हैं तो आप जो ज़रूरी चीज़ें हैं अपने मुल्क से वो ले लें, ताकि सऊदी अरब में रियाल्स में आपको वो महंगी ना पड़े। और जब आप उम्रे की यानी नियत और तैयारी शुरू कर देते हैं, तो उम्रे के दो फ़र्ज़ हैं या दो रुकन कह लें। दो चीज़ें फ़र्ज़ होती हैं, दो चीज़ें वाजिब होती हैं। सबसे पहला फ़र्ज़ एहराम होता है। मीक़ात से पहले आपने एहराम पहनना है। औरतों का जो एहराम है वही है जो उनका लिबास होता है। तो एहराम आप गुस्ल करके, वज़ू करके एहराम पहने। अगर गुस्ल का मुमकिन नहीं है तो वज़ू करके एहराम पहने और 2 रकात नमाज़ नफ़ल पढ़ना। ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है या नफ़ल में आता है। तो उसके बाद आप बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के आप नियत करेंगे उम्रे की मीक़ात से पहले पहले। अगर आप पाकिस्तान से आ रहे हैं तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से, लेकिन सबसे बेहतर ये होता है कि जब जहाज़ उड़े तो जहाज़ का जो पायलट है वो हाफ़ एन आवर बिफ़ोर, आधा घंटा पहले ऐलान करता है कि मीक़ात आ रहा है। तो आप उस वक़्त एहराम पहन लें, या एहराम एयरपोर्ट पर ही पहन लें, उस वक़्त आप नियत कर लें। और 2 रकात नमाज़ नफ़ल अगर जहाज़ के अंदर या एयरपोर्ट पर पढ़ सकते हैं तो ठीक, वरना ज़्यादा एयरपोर्ट पढ़ दें, वो लाज़मी और ज़रूरी नहीं है। तो एहराम पहनने के बाद बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने के बाद लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा व निअमत लक वल मुल्क, ये एक बार पढ़ना, ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है। और आपका उम्रे का सफ़र शुरू हो गया। औरतों का जो लिबास होता है वही एहराम होता है। वज़ू अगर है तो आप 2 नफ़ल पढ़ लें, अगर नहीं पढ़ा तो ज़्यादा एयरपोर्ट आप पढ़ सकते हैं। तो मीक़ात से पहले पहले एहराम पहनना एक फ़र्ज़ मुकम्मल हो गया। आप होटल आए और होटल सामान रखने के बाद थोड़ा सा आराम भी कर सकते हैं, फ्रेश वज़ू भी आप कर सकते हैं। एहराम पहनने के बाद पाबंदियाँ, खुशबू नहीं लगा सकते आप, बाल नहीं काट सकते, नेल नहीं काट सकते। आप कोई ऐसा काम ना करें गाली गलौज या कोई ग़ीबत जो गुनाह और बदी के ज़ुमरे में आए। इन सारी चीज़ों से परहेज़ करना पड़ता है। और इसके अलावा अज़दवाजी तल्लक वगैरह भी मना होते हैं एहराम की हालत में, और खुशबू लगाना भी मना होती है। तो आप होटल में आए, थोड़ा रेस्ट किया या वज़ू करके आप आए काबे शरीफ में, तो आप दूसरा जो रुकन है या फ़र्ज़ चीज़ है वो तवाफ़ करना, 7 चक्कर उसके लगाना। और तवाफ़ इस तरफ से राइट आप देखेंगे ग्रीन लाइट है हिजर अस्वद के सामने से, वहाँ से तवाफ़ शुरू होता है। तो आसान तरीन तरीका ये है, किताबों में बहुत सारी दुआएं लिखी होती हैं, लोग देख के पढ़ रहे होते हैं, उससे तवज्जो नहीं रहती इबादत में, या दूसरे लोगों के साथ टकराना, ये इसका चांस होता है। तो दुआएं आप ज़ुबानी याद कर लें जो कर सकते हैं, लेकिन आसान तरीन जो दुआ है वो पहला चक्कर आप शुरू करेंगे जो ग्रीन लाइट है वहाँ से, यानी हिजर अस्वद अस्वद से। पहला जब आप करेंगे तवाफ़ का चक्कर, तो पहला चक्कर पहला कलमा, दूसरा जब चक्कर आएंगे तो उसी जगह हिजर अस्वद की जगह पर पहला मुकम्मल होगा और वहाँ से दूसरा शुरू होगा, इस तरह दूसरा मुकम्मल होगा, फिर तीसरा। तो पहला चक्कर पहला कलमा, दूसरा जब चक्कर होगा तवाफ़ का तो दूसरा, तीसरे के दौरान तीसरा कलमा, चौथे चक्कर के दौरान चौथा कलमा और पाँचवें के दौरान पाँचवा। या अगर 4 ही आपको आते हैं तो पाँचवां और छठा और सातवां आप पहला कलमा दोबारा पढ़ लें, दूसरा पढ़ लें और तीसरा कलमा आप पढ़ लें, ठीक है। और इसके दौरान आप हिजर अस्वद से पहले एक रुकन यमनी है, रुकन यमनी जो कोना है काबा शरीफ का, उसको रुकन यमनी कहते हैं। और रुकन यमनी से हिजर अस्वद तक एक दुआ पढ़ना सुन्नत गैर मुअक्कदा है, या सुन्नत का आप कह लें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। ये आप पढ़ें, या हर बंदे को आती होती है, और इसका बड़ा सवाब है। तो आप 7 चक्कर आप मुकम्मल कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद 2 नफल पढ़ना मकाम इब्राहिम, हिजर अस्वद के सामने आप देखेंगे इस तरह मकाम इब्राहिम है, जैसे आप चलेंगे 10 12 14 कदम तो आगे मकाम इब्राहिम है। उस तरफ जाकर आप किसी भी जगह, चूँकि बहुत ज़्यादा रश होता है, किसी भी जगह उस एरिया में 2 नफल पढ़ लें, तो आपके तवाफ़ और 2 नफल, ये एक दूसरा फ़र्ज़ आपका पूरा हुआ। अब 2 वाजिब रह गए, सफ़ा मरवा की सही और बाल कटवाना या बाल मंडवाना। औरतों का बाल थोड़े से 1 उंगली के बराबर काटना सिरे से। तो आप उधर 2 नफल पढ़ के, उधर ही रास्ता है, अंग्रेज़ी में भी और उर्दू में भी लिखा होता है कि सफ़ा मरवा इस तरफ, तो आप उस तरफ आप जाएंगे। आप ज़मज़म पिएंगे 2 नफल पढ़ने के बाद, वो सुन्नत है। रेस्ट करके आराम से सुकून के साथ आप जाएंगे, सफ़ा से शुरू करेंगे। अब वहाँ पर पहाड़ियाँ नहीं हैं, उन्होंने 2 गैलरियाँ बना दी हैं। सफ़ा से शुरू करेंगे, मरवा 1, मरवा से वापस सफ़ा 2, सफ़ा से मरवा वापस 3, फिर वापस 4, इस तरह 7 चक्कर होंगे। तो आप देखेंगे कि जो ग्रीन लाइट है वहाँ से दौड़ते हैं। तो हज़रत मई हाजरा दौड़ी थी, तो अगर पॉसिबल हो तो थोड़ा सा तेज़ चलता है बंदा, अगर पॉसिबल नहीं है तो ज़रूरी नहीं है।
تو آپ صفا مروہ کے جو 7 پھیرے ہیں لگانے کے وقت وہ اس طرح بنتے ہیں، صفا سے مروہ، پھر اس دوسری طرف سے واپس آنا پڑتا ہے، اس طرح بندہ جاتا ہے اور دوسری طرف سے واپس، آپ کو پتہ چل جائے گا ایک طرف سے جا رہے ہیں لوگ، دوسری طرف سے واپس آ رہے ہیں، تو 2 چکر بنتے ہیں، صفا سے مروہ واپس جب صفا آئیں گے 2 بن جائیں گے۔ تو اس کے دوران کوئی بھی دعا پڑھنا جو بھی آپ کو یاد ہو وہ اچھا رہتا ہے، اور کوئی بھی آپ دعا کسی بھی زبان میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک واجب مکمل ہوا، آخری واجب رہ گیا 7 پھیروں کے بعد، صفا مروہ کے چکر لگانے کے بعد آپ بال جو ہے وہ تھوڑے تھوڑے کاٹ دیں گے، یا اس کو ٹینڈ کروا دیں گے باہر آ کر، یا تھوڑی تھوڑی 1 نمبر یا 2 نمبر مشین مروا لیں۔ اگر آپ نے ایک اور عمرہ کرنا ہے تو پھر آپ 1 نمبر مشین ماریں گے، اور اگر تیسرا عمرہ بھی کرنا ہے مسجد عائشہ، مسجد جورانہ جو قریب ترین میقات ہے وہاں سے جا کر آپ آرام بنیں گے اور نیت کریں گے دوسرے تیسرے عمرے کی، تو آپ پھر جو ہے وہ آخر پر ٹین کروا لیں گے۔ عورتیں ہر بار تھوڑے تھوڑے بال نیچے سے کٹواتی ہیں۔ تو یہ 2 فرض مکمل ہوئے اور 2 واجب مکمل ہوئے، احرام باندھنا میقات سے پہلے، طواف کرنا، 7 پھیرے لگانا، اور میں نے دعائیں آپ کو بتا دیں، اور اس کے علاوہ صفا مروہ کی صحیح واجب، اور دوسرا واجب بال کٹوانا یا ٹن کروانا، عورتوں کا تھوڑا سا بال کٹوانا۔ طواف کے دوران وضو شرط ہے، وضو کے بغیر آپ طواف نہیں کر سکتے۔ صفا مروہ کے دوران اگر وضو ٹوٹ بھی جائے تو آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں، لیکن بندہ جلدی جلدی وہاں سے وضو کر لیتا ہے۔ اس سے پہلے کچھ چیزیں مینیجریل ہیں، یاد رکھیں، جب آپ جدہ ایئرپورٹ آئیں تو آپ سامان لینے کے بعد آپ سم کارڈ لے لیں، اور سم کارڈ آج کل موبائل ہی بڑی اچھی ہے، موبائل ہی آپ سم کارڈ لیں یا کوئی اور وہ یہ اچھا رہتا ہے کہ آپ کمیونیکیشن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ساتھ اور خواتین ساتھ ہیں، کوئی ماں بہن بیٹی یا کوئی بھی بیوی ساتھ ہے، تو اس کو ایک دے دیں کہ بہت ضروری ہے، یا کوئی دوسرا اگر بندہ ہے تو اس کے پاس بھی ہونا چاہیے۔ جس ہوٹل میں ہوں، چونکہ بندہ تھکا ہوتا ہے تو اس کا ایڈریس یا لوکیشن یاد نہیں رہتی، اس کا کارڈ بھی لازمی لے لیں، اپنے پاس رکھیں، فون پاس ہو اور کارڈ پاس ہو۔ اگر ان کیس آپ اگر گم ہو جائیں یا آپ کو نظر نہ آئے یا پتہ نہ چلے تو بندہ پوچھ لیتا ہے کدھر جانا ہے، لیکن مین بندہ نشانی بھی رکھ لیتا ہے کہ اس ہوٹل میں جانا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ آپ نے یہ یاد رکھنی ہیں۔ اور اس کے علاوہ آج کل وہ اگر احرام نہ پہنا ہو تو آپ نیچے کا بھی ایک مطاف کے ایریے میں آپ کو جانے نہیں دیتے۔ آپ اگر احرام کے بغیر ہوں گے تو آپ کو جو سیکنڈ آج کل کی بات کر رہا ہوں 2023 2022 کی، جو سیکنڈ ہے پورشن، وہاں پر آپ جائیں گے تو آپ بھی وہاں پر آپ کر سکتے ہیں، آپ نماز بھی وہاں پر پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے احرام باندھا ہوا ہے تو احرام کی صورت میں ہی نیچے جانے دیں گے، صرف عمرے والوں کو نیچے جانے دیتے ہیں طواف کرنے کے لیے۔ تو بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ آیا ایسا کرنا ٹھیک ہے؟ اتنے لوگ دور سے جاتے ہیں، کعبے کے دیدار کرنا چاہتے ہیں اور قریب دیکھ کے نماز پڑھنا چاہتے ہیں، دعا کرنا چاہتے ہیں، طواف کرنا چاہتے ہیں، تو آپ آرام اس نیت سے بھی پہن سکتے ہیں۔ آپ یعنی صرف طواف کر لیں 7 پھیرے، اگر کوئی بندہ فوت ہوا ہے اس کی نیت سے خیر و برکت کے لیے، رزق کے اضافے کے لیے، تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ نے آج کل احرام اگر نہ باندھا ہو تو نیچے نہیں جانے دیتے۔ اس کے علاوہ مدینہ شریف میں جب آپ جائیں گے زیارت کے لیے تو وہاں پر نمازیں پڑھنی پڑتی ہیں، اور ریاض الجنہ میں آج کل ایپ کے ذریعے پلیس اپنی بک کروانی پڑتی ہے۔ نسک ہے ایک ایپ ہے، ایک دوسرا ایک ایپ ہے، تو وہاں پر نمازیں پڑھیں، کوشش مسجد نبی میں نمازیں پڑھیں، اور جب مکہ میں آپ ہوں تو آپ کوشش کریں کہ ساری نمازیں زیادہ سے زیادہ حرم شریف میں پڑھیں، مکہ شریف میں، اور اسی طرح مدینہ شریف میں بھی پڑھیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے مانگنے والے بابل ملتے ہیں، آپ کو سٹوریاں سنائیں گے، ٹکٹ گم ہو گیا ہے، پیسے چاہیے اور اس طرح کا، شاید ہزاروں لاکھوں میں کوئی ایک کیس ایسا ہو، لیکن عموماً یہ فراڈی لوگ ہوتے ہیں، ان لوگوں سے بچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو پولیس والے وہاں پر یا جو حکومتی لوگ کسی کے ساتھ بحث نہ کریں، جو بھی کہیں وہ کہتے ہیں حاجی یلا چلیں چلیں چلیں، چونکہ ان کا اپنا ایک طریقہ ہے، تو ان کے ساتھ بحث بالکل نہ کریں، آپ چل پڑیں، پھر آگے جا کر دعا مانگیں، نماز پڑھیں، جو کریں، کسی کو دھکا نہ ماریں، کسی کو تنگ نہ کریں۔ ہجر اسود کا بوسہ لیتے ہوئے کسی کو تنگ کرنا، جھگڑنا، لڑائی جھگڑا اس جگہ پر کرنا، یہ اچھا نہیں ہے۔ آرام سے اگر مل جائے تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن کسی کو رش کے دوران جھگڑا، لڑائی اور دھکے مار کے کرنا یہ مناسب نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ دعا کریں، درود شریف پڑھیں، تیسرا کلمہ پڑھیں، مختلف دعائیں کریں۔ تو اس کے علاوہ قضا نمازیں پڑھیں، جو لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے بھی آپ نمازیں پڑھیں۔ تو یہ اس کا بندہ زیادہ سے زیادہ لائف ٹائم ونس لائف میں ایک مرتبہ اس کا چانس ملتا ہے، تو یہ ساری چیزیں بندہ کرے تو اس کا ثواب ہوتا ہے۔ اور باقی اگر کوئی اور کویشچن ہو آپ کے ذہن میں تو آپ یہ جو میری ویڈیو ہوگی یوٹیوب پر اس کی نیچے آپ لکھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔